अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम नाज़रीन किराम, अलमरअतुस्सालिहा मैरिज कंसल्टेंट में आपसे मुखातब हूँ। मेरे मोहतरम नाज़रीन किराम, हमने ये अल्लाह की मेहरबानी से जो प्रोग्राम बनाया है, इसका मकसद वालिदैन के लिए जो मुश्किलात हैं बच्चों के रिश्तों के लिए, तो वो मुश्किलात जो है दूर हो जाएं और बेटों और बेटियों के निकाह जल्दी हो जाएं और आसानी के साथ अच्छे घर बन जाएं। और ख़ुसूसन हमारी वो बेटियां जो तलाक़शुदा हैं या हमारी वो बहनें जो बेवा हैं, उनका घर बनाने में ताख़ीर ना करें। मेरे भाइयों, जो इदारे हैं, ये जो मैरिज ब्यूरो के जिस तरह हमने बनाया है अलमरअतुस्सालिहा मैरिज कंसल्टेंट, ये आपके तावन से ही चलता है। हमारे साथ कोई भी सरपरस्त बेटी का हो या बेटे का हो रब्ता करता है तो हम एडवांस में उससे कोई अपने इदारे का तावन करवाते हैं। तो ये ऑनलाइन सिस्टम है, ये हमारे ऑफिस का ख़र्चा हो गया, हमारे जो है ना नेट पैकेज नेट का ख़र्चा होता है, जो हमारी मेहनतें होती हैं, जो काम करने वाले होते हैं। मेरे भाइयों, ये अखराजात होते हैं, इसके लिए हम एडवांस में कुछ अदारे की खिदमत करवाते हैं। ये माली जो तावन होता है इदारे के साथ अपनी हिम्मत के मुताबिक होता है। एक गरीब आदमी है वो कम कर दे, एक दरमियाना है वो ज़्यादा कर दे, अल्लाह ने दिया हुआ है तो उससे ज़्यादा करे। सबके लिए एक कानून नहीं है। इसी तरह अगर किसी का रिश्ता पक्का हो जाता है हमारे प्लेटफार्म पर, तो अपने माली एतबार से इस इदारे को सपोर्ट करें। इसी तरह जब निकाह हो जाता है तो तीसरे नंबर पर, जब निकाह हो जाता है, बेटे और बेटी का घर बन जाता है, तो फिर अपनी वुसअत के मुताबिक जितना हो सके ज़्यादा इस इदारे के साथ तावन करें। आपके तावन से ये इदारा जो है ना, ये तरक्की करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा खिदमात पेश करेगा। हमें ये शिकायत मिली है कि हम ऑनलाइन सिस्टम होता है, हमारे इदारे को कुछ तावन करने के बाद हम उसको लड़के वालों को लड़की वालों को कोई रिश्ता पेश कर देते हैं, तो रिश्ता उन दोनों को पसंद आ जाता है। अब वो हमारे साथ एक गेम खेलते हैं, हमारे साथ तो खेल रहे हैं, अल्लाह जुल जलाल से तो वो नहीं भाग सकते। अब लड़की वाले या लड़के वाले, उनमें से कोई एक, मसलन लड़की वाले कहते हैं कि देखें आपका लड़का हमें पसंद है, हमारी बेटी आपको पसंद है, तो कारी साहब को कहना कि ये रिश्ता हमें पसंद नहीं है। लेकिन हम डायरेक्ट एक दूसरे के पास नंबर आ गए, आप हमारे घर आए, हम आपके घर जाते हैं, तो आपने भी नहीं बताना, हमने भी नहीं बताना, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि जो बाद वाले इदारे के तावन है, बाद वाला जो मामला है, वो ना हम देंगे ना आप देंगे। एडवांस में कुछ हमने खिदमत कर दी इदारे के साथ, नंबर आ गया है, और अब क्या है, हम आपस में रजामंद हैं तो हम कर लेंगे। अब बाद वाला जो तावन है, उससे जान छुड़ाने के लिए एक बंदा इब्तिदा करता है और दूसरा उसकी तईद करता है, और दोनों इदारे के साथ जो है ना, वो आप देखें ख़यानत कर रहे होते हैं। इदारे के साथ नहीं, वो अल्लाह जुल जलाल के साथ। हमने इदारा ये बनाया है ताकि लोगों की, हमारी वो बेटियां हैं, बहनें, हमारे भाई बच्चे हैं, उनका निज़ाम जो है ना निकाह का आसानी के साथ हो जाए। अब मेरे भाइयों, कई ऐसी हमारी औरतें हैं, हमारे ऐसे भाई हैं, हमने उनको नंबर दिया है, हमने एतमाद किया है, एडवांस में कुछ थोड़ा बहुत तावन किया है, और ख़वातीन में से बेवा मुतल्लका से तो हम कुछ भी नहीं लेते, ना पहले ना बाद में। हाँ, कोई अगर मालदार हो खिदमत कर दे तो ये इदारे पर है। तो जब हम यानी नंबर दे देते हैं तो फिर आपस में एक दूसरे के साथ कांटेक्ट कर हो जाता है, तो फिर वो डायरेक्ट हो जाते हैं, हमें निकाल देते हैं। कोई बात नहीं, हमें निकाल भी दें, हमें इस बात का कोई दुख नहीं। हमने तो ये काम अल्लाह की रज़ा के लिए शुरू किया हुआ है। बाकी निज़ाम पैसों के साथ चलते हैं, वो अल्लाह की रहमत से चलेंगे। देने वाले भी हैं, लेने वाले भी हैं। मेरे भाइयों, जब लड़के और लड़की का निकाह हो जाता है, उनके दरमियान कोई लड़ाई और झगड़ा हो जाए किसी बात पर, फिर लड़की वाले हमारे पास आते हैं, जी वो लड़के वाले अच्छे नहीं निकले। लड़के वाले हमारे पास आ जाते हैं, जी वो लड़की वाले अच्छे नहीं, उन्होंने हमारे साथ धोखा किया, इतने पैसे हमारे लेकर वो भाग गए, फलां हो गए। हम कहते हैं आपने कहा था लड़की वालों को, हम पूछते हैं भी आपने कहा था वो लड़का हमें पसंद नहीं,
اور لڑکے کے سرپرستوں نے کہا تھا وہ لڑکی ہمیں پسند نہیں. جب آپ دونوں کو رشتہ پسند نہیں تو پھر نکاح بھی ہو گیا, سارے معاملات بھی آپ نے کر لیے, اور اب لڑائی جھگڑا بھی ہو گیا, اب ایک دوسرے پر الزامات بھی ہو گئے. وہ کہتے ہیں بس وہ نا لڑکی والوں نے کہا تھا آپ نہ بتانا, تو لڑکے والوں نے کہا چلو, ہم نے کہا چلو, انہوں نے کہا ہم نے چلو نہیں بتاتے. اب دیکھیں بعد والی فیس سے بچانے کے لیے جب اللہ ذوالجلال کی پکڑ آئی, ہم اگر درمیان میں ہوتے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ لڑکی والے اچھے نہیں, ہم لڑکے والوں کو بتا دیتے ہیں بھائی ان میں یہ خامی ہمیں نظر آئی ہے, آپ دیکھ لیں. اسی طرح اگر لڑکے والے اچھے نہیں ہیں, لڑکے والے ان کا لڑکا کوئی ایسے ناجائز کاموں میں گرفتار ہے اور ہمیں پتہ چل جاتا ہے, ہم اسی وقت لڑکی والوں کو بتاتے ہیں. اور نمبر دینے سے پہلے ہم یہ بات کہتے ہیں کہ آپ نے ایک دوسرے کو دیکھنا ہے, گھر بھی دیکھنا ہے, خاندان بھی دیکھنا ہے, محلے میں جا کر, علاقے میں جا کر ہمسایوں سے پتہ کریں یہ لڑکا ہے اس کے سرپرست اس کے گھر والے کیسے ہیں, یہ لڑکی ہے اس کے سرپرست اس کے گھر والے کیسے ہیں. مکمل ذات, برادری, دین اور تعلیم اور شرافت, دیانت, امانت سارا پتہ کریں. مطمئن ہونے کے بعد آپ نے نکاح کرنا ہے. ہماری طرف سے زبردستی نہیں ہے. ایک رشتہ پسند نہیں آتا ہم دوسرا دیں گے, دوسرا پسند نہیں آتا تیسرا دیں گے, تیسرا پسند نہیں آتا چوتھا دیں گے, چوتھا پسند نہیں آتا پانچواں دیں گے, پانچواں پسند نہیں آتا ہم چھٹا دیں گے, چھٹا پسند نہیں آتا ہم ساتواں دیں گے. ہمارے ادارے کے ساتھ تعاون کر کے جو ہمارے ساتھ منسلک ہوتا ہے ہم اس کو رشتے دکھائیں گے. کرنا وہ ہے جو آپ کو, جس کا دین اور جس کا گھر بار آپ کو پسند آتا ہے, مالی حالت آپ کو پسند آتی ہے, مکمل خوبیوں کے ساتھ آپ متفق ہیں, وہ رشتہ کریں. لیکن اسی طرح کئی لڑکی والوں نے اور لڑکے والوں نے ہمارے ساتھ خیانت کی ہے, ادارے کے ساتھ خیانت کی ہے. نتیجہ کیا ہے کہ نکاح کے چند دن بعد ہی وہ ان کے پھر گھر میں خیر و برکت نہیں رہی. جب وہ ابتدان اصولوں سے ہٹ کر دھوکے میں جب انہوں نے اپنے نکاح کی ابتدا کی, حالانکہ نکاح کے آیات میں ہے قولوا قولا سدیدا, سچی بات کریں. جو ادارہ آپ کے ساتھ تعاون کر رہا ہے, جو دونوں کو ملا رہا ہے, جب اس کے ساتھ ابتدائی آپ جھوٹ سے کر رہے ہیں تو آپ کے نکاح میں کیا برکت ہوگی. تو اسی طرح میرے بھائیوں, اسی طرح میرج بیورو والے جو ہمارے بھائی ہیں جن میں بھی شامل ہوں, ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارے ادارے کے ساتھ جو تعاون کرتے ہیں اخلاص کے ساتھ ان کو بیٹے اور بیٹی کا رشتہ دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں اگر کوئی رشتہ نہیں لکھا تو ابتدام جو تعاون کیا جاتا ہے وہ ادارے کے ساتھ کیا. ادارے کے اخراجات ہیں میرے بھائیوں, آفس کے خرچے ہیں, نیٹ کے پیکج ہیں, نیٹ کا خرچہ ہے, محنت ہے, وقت دیتے ہیں میرے بھائی. جو ابتدائی یہ تعاون ہوتا ہے, اگر کسی کا رشتہ نہ بھی ہو جائے تو وہ برے الفاظ سے یاد نہ کرے, کیونکہ یہ تعاون ہے. جب پکی بات ہوتی ہے, نکاح ہو جاتا ہے, بعد والی چیزیں وہ ادارے کو فائدہ کرتی. یہ تو اخراجات ہیں, سروس چارجز ہوتے ہیں قسم کے, تعاون ہے آپ کے لیے. تو ہماری کوشش ہے کہ بیٹے اور بیٹی کا اچھا رشتہ ہو جائے. اور اسی طرح کسی کو غلط جگہ پر پھنسا کر بیٹے کو یا بیٹی کی زندگی کو تباہ کرنا, میں سوچتا ہوں کہ ایسے سلسلے میں اگر رشتہ نہ ہو تو بہتر ہے. اگر 6 مہینے سال لیٹ ہو جائے لیکن بیٹی کا اچھا گھر بن جائے, بیٹے کا اچھا گھر بن جائے, کیونکہ ساری زندگی کا یہ نظام ہے, یہ 1-2 دن کی زندگی نہیں ہے. نکاح کے بعد جتنی زندگی ہے, یہ اگر میاں بیوی دونوں اچھے ہوں گے, ایک دوسرے کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ سچائی کے ساتھ ملیں گے تو گھر میں خیر و برکتیں ہوں گی. پھر کیا ہوگا, اللہ کی رحمتیں ہوں گی, گھر کے نظام آسان ہوں گے, لڑائی جھگڑے سے بچیں گے اور گھر کا نظام پرسکون ہوگا. یہ چند گزارشات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اگر آپ کو پسند آئیں تو ضرور آپ اپنے رشتہ داروں میں شیئر کریں, اور انشاءاللہ تعالی ہمارے اس پلیٹ فارم میں جو بھی بندہ ہمارے ساتھ رابطہ کرے گا ایمانداری کے ساتھ اس کا ساتھ دیں گے. اور میں پھر آخر میں یہی کہتا ہوں کہ اچھا رشتہ ملے تو ٹھیک ہے, غلط جگہ پر پھنسنے سے بہتر ہے نہ بیٹی پر داغ لگے نہ بیٹے پر داغ لگے. انتظار کر لیں, لیٹ ہو جائیں لیکن غلط جگہ پر رشتہ کبھی نہ کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.